अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यकीनन आप खैर वफीत से होंगे। कल मैं आपको औज बिन उनक के हवाले से पिछले जो वाक़यात थे वो सुना रहा था। आगे वीडियो के साथ हाजिर हूँ। यहाँ से हमने इस किस्से को रोका था कि अल्लाह के नबी मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम ने जब कौम अमालका से जंग के लिए अपनी कौम के लोगों को कहा तो उन्होंने आगे से जवाब दिया, फ़ज़हब अंत व रब्बुका फ़क़ातिला इन्ना हाहुना क़ाइदून, कि ए मूसा आप और आपका रब जंग करें, हम यहाँ बैठकर आपको देख रहे हैं। तो अब अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम दोनों भाई बच गए। तो कुरान पाक में भी इसका तज़किरा है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने रब की बारगाह में अर्ज़ की कि इन्नी ला अमलिकु इल्ला नफ्सी व अखी फफ़रुक़ बैनना व बैन क़ौमिल फ़ासिक़ीन, कि मालिक अब मेरे पास अपनी जान है और मेरा भाई है हारून, तो हम दोनों हैं और हमारे अलावा कोई तीसरा नहीं है। हमारे और हमारी कौम के दरमियान तू इलादगी डाल दे। अब मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ से नाराज़ होकर अपनी कौम से इलादा हो गए। तो रब्बुल आलमीन ने अब इस कौम को मकाम में तय में एक मैदान है, मैदान तय, जो कि मिस्र और शाम के दरमियान था, वहाँ पे 40 साल के लिए रोक लिया। इन लोगों ने चाहा कि अब वापस मिस्र को पलटें, तो सारी रात चलते रहे। सुबह जब तो देखा उसी मैदान में जहाँ से चले थे वहाँ ही मौजूद हैं। काफ़ी अरसा कोशिश के बाद इन्हें महसूस हो गया कि ये रब की तरफ से जो है अल्लाह के नबी हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम का दिल दुखाने पर, उन्हें नाराज़ करने पर यह सज़ा मिली है। अब हुआ ये कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम दोनों कौम अमालका से जंग के लिए गए। जब आपकी जंग हुई तो जो तारीख़ की किताबों में लिखा हुआ है, मैंने पहले अर्ज़ किया था कि बहुत सी तारीख़ की किताबों में है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने औज बिन उनक से जंग की तो आपका कद जो था वो 70 फुट है या 7 गज है। अब मूसा अलैहिस्सलाम 7 गज ऊंची छलांग लगा सकते हैं, 7 गज आपका कद है, 7 गज का आपका आसा है। तो आपने अपने उस आसा से जब ज़रब लगाई तो औज बिन उनक के टखने पर जाकर लगी और वो मुंह के बल ज़मीन पर आकर गिरा और वहीं वासले जहन्नम हुआ, वहां पे गिर के मर गया। यहाँ तक तो ये तारीख थी जो मैंने आप के गोश गुजार की है। अब दूसरा रुख आपके सामने रखता हूँ। दूसरा रुख क्या है इस चीज़ का कि तारीख के अंदर जो ये आया है कि औज बिन उनक का इतना कद था, तो ये सारी रवायात जो मैंने आपके सामने जो सारा वाक़या सुनाया आपको, ये यहूदियों की रवायात हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें तारीख बताई है, कुरान ने जो तारीख बताई है, उसके मुताबिक ये साबित होता है कि अल्लाह के नबी जनाब आदम अलैहिस्सलाम से ऊंचा कद किसी का भी नहीं हुआ। अल्लाह के नबी हजरत आदम अलैहिस्सलाम से ऊंचे कद का कोई भी शख्स नहीं हुआ। ये यहूदियों की गढ़ी हुई रवायत है। औज बिन उनक का इतना ज्यादा कद नहीं था। उसकी एक वजह यह है कि अगर ये मान लिया जाए कि उसका कद बहुत बुलंद था और वो समंदर में भी नहीं डूबा, अब अगर इतना बुलंद कामत शख्स है फिर भी सूरज जमीन से करोड़ों मील दूर है, तो अब इतनी बुलंदी पर उसका हाथ कैसे पहुंचा जो उसने सूरज से मछली को भून कर खा लिया। और दूसरी बात, अल बिदाया व निहाया में मशहूर मुअर्रिख हाफिज इब्न कसीर ने इस रवायत को औज बिन उनक से मुतल्लिक जो उसके बुलंद कामत होने की रवायत है, इसका रद्द किया है और कहा है कि इतना बुलंद शख्स नहीं हुआ, ये सिर्फ यहूदियों की मन घड़त रवायात हैं, उनके घड़े हुए अपनी तरफ से किस्से हैं। एक बात तो इसमें यह है कि इंसान जमीन पर जब रहता है तो यहाँ पे गर्मी ज्यादा है और जितनी जितनी वो बुलंदी पर जाता है इतनी इतनी ठंडक बढ़ती जाती है। जैसे जैसे ऊंचा होता जाता है इतनी ठंडक बढ़ती जाती है। अब मछली जो है वो बजाय भूनने के जब आपका कद ज्यादा बड़ा होता है, ऊंचे होते जाते हैं तो ठंडक होती जाती है, तो मछली को तो जम जाना चाहिए।
ایک اور مثال آپ کو دیتا ہوں. جن لوگوں نے ہوائی جہاز کا سفر کیا ہوا ہے وہ جانتے ہیں کہ ہوائی جہاز 12 سے 15 ہزار میٹر کی بلندی پر اڑتا ہے. اگر کوئی ایسا تپش والا معاملہ ہوتا تو وہ لوگ جو جہاز میں سفر کرتے ہیں پہلے سفر میں ہی وہ جل بھون کے راکھ ہو جاتے، مگر ایسا کچھ نہیں ہوتا، اور اس سے بھی زیادہ بلندی پر پروازیں جو ہیں وہ سفر کرتی ہیں، مگر ان کے ساتھ ایسا کوئی معاملہ پیش نہیں آتا. ابن کثیر کا یہ بھی کہنا ہے کہ طوفان نوح کے بعد اللہ تعالیٰ نے کافروں میں سے کوئی بھی چلتا پھرتا شخص زندہ نہیں چھوڑا. اب جو یہ کہا جاتا ہے کہ وہ ساگوان کی لکڑی ملک شام سے اٹھا کر لاتا تھا، تو اس بارے میں ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نوح علیہ السلام اپنی قوم میں 50 کام 1000 سال ٹھہرے، اور آپ نے 100 سال شجرکاری کی. جب وہ درخت بڑے ہوئے ان کو کاٹا اور ان کی کشتی تیار کی. لوگ اس کے پاس سے گزرتے اور آپ کا مذاق اڑاتے اور کہتے کہ خشکی میں کشتی بنا رہا ہے اور یہ کیسے چلے گی. تو نوح علیہ السلام فرماتے کہ آپ تمہیں جلد معلوم ہو جائے گا. جب نوح علیہ السلام کشتی بنا کر فارغ ہوئے تو زمین سے پانی ابلا، گلیوں میں پھیلا. تو ایک بچے کی ماں اپنے بچے کی طرف دوڑی اور اسے اپنے بچے سے بہت پیار تھا، اسے اٹھا کر پہاڑ کی طرف نکلی. جب 1/3 بلندی تک پہنچی تو پانی وہاں بھی پہنچ گیا. وہ بچے کو لے کر پہاڑ کی چوٹی پر چلی گئی. جب پانی اس کی گردن تک پہنچا تو اس نے بچے کو دونوں ہاتھوں سے اوپر اٹھا لیا، پھر وہ دونوں ڈوب گئے. اگر اللہ قوم نوح میں سے کسی پر بھی رحم کرتا تو بچے کی اس ماں پر رحم کرتا. مستدرک للحاکم کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے. جبکہ اوج بن عنق کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ انتہا درجے کا کافر، سرکش اور نافرمان تھا، اور نوح علیہ السلام کی کشتی میں جب آپ کو سوار دیکھتا تو کہتا کہ یہ تیرا تھال کیا حیثیت رکھتا ہے، اور ان کی مذاق اڑاتا. تو اللہ ایسے شخص کو کیسے زندہ چھوڑتا. اور ہاں، اوج بن عنق نام کا شخص ہوا ہے، مگر جو بلندی بیان کی جاتی ہے اتنا بلند قامت نہیں تھا کہ وہ سمندر میں کھڑا ہو کر سورج سے وہ مچھلیاں بھون کر کھاتا رہے. حافظ ابن کثیر کے مطابق اوج بن عنق نامی شخص کی جو کہانی ہے وہ جھوٹی اور من گھڑت ہے، جس کی تردید بخاری اور مسلم کی اس حدیث سے بھی ہو جاتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا اور آپ کا قد 60 ہاتھ تھا. اب تک انسانوں کے قد میں مسلسل کمی آ رہی ہے. آدم علیہ السلام کو رب نے پیدا کیا اور اس کے بعد آپ سے زیادہ لمبے قد کا شخص کوئی پیدا نہیں ہوا. بحیثیت مسلمان ہمارا ایمان حدیث نبوی پر ہے، نہ کہ یہود و نصارہ کی کتابوں پر اور ان کے بیان کردہ جھوٹے قصوں پر. جبکہ موجودہ دور میں سائنسی تحقیقات سے بھی اس بات کی تردید ہو جاتی ہے کہ کوئی شخص فضا میں ہاتھ بلند کرے اور وہ مچھلی بھون کر کھا لے. جیسے جیسے زمین سے بندہ اوپر جاتا ہے، میں نے پہلے عرض کیا کہ سردی میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے. تو یقیناً آپ کو یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. میرے ساتھ رہیے، انشاءاللہ مزید اچھی ویڈیو آپ کو ملتی رہیں گی. اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.